Assalamu alaikum viewers, welcome to the Country School Walton Branch YouTube channel. Before starting the video, please subscribe my channel and press the like button. Class 5 इस्लामियत बाब नंबर 5 हिदायत के सरचश्मे सबक हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इस सबक में हम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में जानेंगे कि वो कौन थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी कैसे बसर की और उन्होंने इस्लाम के लिए क्या क्या खिदमत सर अंजाम दी। हम इसकी रीडिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहली हेडिंग है हमारी हालात ज़िंदगी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम खालिद और लक़ब सैफ़ुल्लाह है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद का नाम वलीद और वालदा का नाम लुबाबा था। आपकी वालदा उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रिश्तेदार थी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ताल्लुक़ क़िबला बनी मखज़ूम से था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ख़ानदान के पास फ़ौज की सिपह सलारी का ओहदा था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ख़ानदान ज़माने जहालियत में भी मोअज़्ज़ज़ था। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि मेरे दिल में अचानक ये ख़्याल आया कि मैं जिस लड़ाई में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जाता हूँ, वापसी पर मेरे दिल की कैफियत अजीब हो जाती है। मेरा दिल मुझे मलामत करता है कि तेरी कोशिशें बेफ़ायदा हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दिल में इस्लाम की मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगी। इसमें इजाफ़ा उस वक्त हुआ जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में ये अल्फाज कहे कि ताजुब है, खालिद जैसा अक्लमंद इंसान भी अभी तक इस्लाम से ना आशना है। चनाचा हज़रत खालिद बिन वलीद, हज़रत उस्मान बिन तलहा और उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मदीना मुनव्वरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इस्लाम कबूल कर लिया। इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया कि मक्के ने अपने जिगर गोशों को हमारे हवाले कर दिया है। नेक्स्ट हेडिंग है हमारी खिदमत। 8 हिजरी में मुसलमानों और ईसाइयों के दरमियान जंग मूता लड़ी गई। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इस्लाम कबूल करने के बाद इनकी ये पहली लड़ाई थी। हज़रत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3000 जानसारों का लश्कर तैयार किया और इसकी क़ियादत हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सौंपी। लश्कर रवाना करते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शहीद हो जाएं तो लश्कर के सिपह सलार हज़रत जाफ़िर बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा होंगे, और अगर वो भी शहीद हो जाएं तो फिर लश्कर के अमीर हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा होंगे, और अगर वो भी शहीद हो जाएं तो मुसलमान जिसे चाहें अपना सिपह सलार बना लें। कैसर रोम ने मुसलमानों के मुकाबले के लिए 1 लाख का लश्कर तैयार किया। दोनों फ़ौजों में मुकाबला हुआ। मुसलमानों के तीनों सिपह सलार बारी बारी बहादुरी के जौहर दिखाते हुए शहीद हो गए। इन सिपह सलारों की शहादत के बाद हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुसलमान लश्कर के सिपह सलार बने। उन्होंने बड़ी बहादुरी से दुश्मन का मुकाबला किया और इस दौरान आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हाथ से 8 तलवारें टूटी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कमाल महारत का मुजाहरा किया और मुसलमानों को दुश्मन के नरगे से निकाल कर मदीना मुनव्वरा ले गए। इस जंग में बहादुरी की बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सैफ़ुल्लाह का खिताब दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दौरे खिलाफत में हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मुस्लिमा कज़ाब के बड़े लश्कर को शिकस्त दी। इराक़ की अज़ीमुल शान फ़तह में भी हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का किरदार नुमाया है। जंग यरमूक 13 हिजरी में भी हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहादुरी और जंगी हिकमत अमली की वजह से मुसलमानों को कामयाबी मिली। जंग यरमूक के बाद रोमियों के हौसले पस्त हो गए। अब उनमें ज़रूरत न रही कि वो मुसलमानों का मुकाबला कर सकें। इस फ़तह ने मुसलमानों के लिए रोमी सल्तनत के दरवाज़े खोल दिए। मुसलमानों की फतूहात में हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अहम किरदार है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी पूरी ज़िंदगी जंग के मैदानों में गुजारी, मगर शहादत नसीब ना हुई। बिस्तर मर्ग पर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, मैं जंग के मैदान में शहीद होना चाहता था, लेकिन मेरी किस्मत में यही लिख दिया गया था कि मौत का इस्तकबाल अपने बिस्तर पर करूं। चनाचा आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 21 हिजरी में हिम्स के करीब एक गांव में फौत हुए। इस सबक से हमें सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहादुरी, शजाअत और दिलेरी का पता चलता है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दीन इस्लाम और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की खातिर अपनी जान माल हर चीज़ कुर्बान कर दिया करते थे।
اب ہم اس سبق کی مشق کا سوال نمبر 2 کریں گے۔ سوال نمبر 2 ہے، درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان کے پاس کون سا عہدہ تھا؟ فوج کی سپہ سالاری کا۔ 8 ہجری میں مسلمانوں اور رومیوں کے درمیان ہونے والی جنگ کا کیا نام ہے؟ جنگ موتا۔ کیسر روم نے مسلمانوں کے مقابلے کے لیے کتنے لاکھ کا لشکر تیار کیا؟ 1 لاکھ۔ اسلام قبول کرنے کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پہلی لڑائی کون سی تھی؟ جنگ موتا۔ حضرت خالد بن ولید نے کب وفات پائی؟ 21 ہجری۔ اب ہم اس سبق کی مشق کا سوال نمبر 3 کریں گے۔ سوال نمبر 3 ہے، خالی جگہ پر کریں۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ام المومنین میمونہ کی رشتہ دار تھیں۔ میری قسمت میں یہی لکھ دیا گیا تھا کہ ڈیش کا استقبال اپنے بستر پر کروں، موت کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3000 ڈیش کا لشکر تیار کیا، جان نثاروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈیش کا خطاب دیا، سیف اللہ۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پوری زندگی ڈیش کے میدانوں میں گزار دی، جنگ۔ اب ہم اس سبق کا مشق کا سوال نمبر 4 کریں گے۔ سوال نمبر 4 ہے، درست جملے کے سامنے ٹک اور غلط کے سامنے کراس کا نشان لگائیں۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان زمانہ جاہلیت میں معزز تھا، درست۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیف اللہ کا خطاب جنگ موتا میں ملا، درست۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں جنگ یمامہ لڑی گئی، غلط۔ جنگ موتا کے بعد رومی سلطنت کے دروازے کھل گئے، غلط۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، غلط۔ تھینک یو فار واچنگ، پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ اللہ حافظ۔ اب ہم اس سبق کی مشق کا سوال نمبر 1 کریں گے۔ سوال نمبر 1 ہے، مختصر جواب دیں۔ سوال، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام بتائیں۔ جواب اس کا آپ یہیں سے لکھیں گے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام لبابہ تھا، ٹھیک ہے۔ آپ کوشچن میں سے لکھیں گے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام لبابہ تھا، یہ فرسٹ آنسر ہے آپ کا۔ سیکنڈ کوشچن ہے آپ کا، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح اسلام قبول کیا؟ جواب، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ الفاظ کہے کہ تعجب ہے، خالد جیسا عقل مند انسان ابھی تک اسلام سے نا آشنا ہے، تو چنانچہ کو کاٹ کے تو آپ جب آنسر لکھیں گے تب آپ چنانچہ کی جگہ تو لکھیں گے۔ تو خالد بن ولید مدینہ منورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام قبول کر لیا۔ باقی کے نیم نہیں لکھنے، آپ نے صرف خالد بن ولید کا نیم لکھنا ہے۔ کوشچن آنسر نمبر 2 کمپلیٹ ہوا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیف اللہ کا خطاب کس طرح ملا؟ جواب، جنگ موتا میں بہادری کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اب ہم اس سبق کی مشق کا سوال نمبر 1 کریں گے۔ سوال نمبر 1 ہے، مختصر جواب دیں۔ سوال، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام بتائیں۔ جواب اس کا آپ یہیں سے لکھیں گے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام لبابہ تھا، ٹھیک ہے۔ آپ کوشچن میں سے لکھیں گے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام لبابہ تھا، یہ فرسٹ آنسر ہے آپ کا۔ سیکنڈ کوشچن ہے آپ کا، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح اسلام قبول کیا؟ جواب، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ الفاظ کہے کہ تعجب ہے، خالد جیسا عقل مند انسان ابھی تک اسلام سے نا آشنا ہے، تو چنانچہ کو کاٹ کے تو آپ جب آنسر لکھیں گے تب آپ چنانچہ کی جگہ تو لکھیں گے۔ تو خالد بن ولید مدینہ منورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام قبول کر لیا۔ باقی کے نیم نہیں لکھنے، آپ نے صرف خالد بن ولید کا نیم لکھنا ہے۔ کوشچن آنسر نمبر 2 کمپلیٹ۔